पाकिस्तान के साथ बजट से मुतालिक बातचीत मस्बत रही, तजावीज़ पर मुशावरत हुई। कौमी मालियाती मुआहदे के मौसर नफाज के लिए तजावीज़ पर गौर किया गया। IMF के मिशन का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल होने पर एलामिया जारी। नितिन पोर्टर का कहना है कि चाहते हैं पाकिस्तान 1.6% सरप्लस प्राइमरी बैलेंस का हदफ हासिल करे। आइंदा माली साल के बजट में टैक्स आमदन बढ़ाना होगी। भारत को जंग सिफारती के बाद मुआशी महाज पर भी पाकिस्तान से शिकस्त का सामना। भारतीय प्रोपेगेंडे को IMF ने मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार। आलमी मालियाती फंड ने तस्दीक की है कि इजाफा फंड के लिए पाकिस्तान ने तमाम अहदाफ पूरे कर लिए। IMF की तर्जुमान कहती हैं कि बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए फंड से इत्तफाक कर लिया। मुआशी माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान को $1 बिलियन की इमदाद की मंजूरी रोकने की भारतीय मजमून कोशिशें नाकाम होना पाकिस्तान की बड़ी मुआशी कामयाबी है। और हर तरफ बजट का शोर, अवाम पर टैक्सों का जोर। बिजली, पानी और गैस के बिल ने निकाल दी चीखें। क्या देगा नया बजट कोई रिलीफ? मईशत के लिए होगी ये बजट दवा या सिर्फ जख्मों पर नमक? गुजरे साल की कारकर्दगी और नए बजट के वादे, मुकम्मल मवाजना, बड़ी बहस। देखना ना भूलिए बजट ग्रैंड डिबेट आज दोपहर 1 बजे सिर्फ GTV न्यूज पर। और कराची वाले हो जाएं होशियार, शहर में दर्जा हरारत बढ़ने को है तैयार। कल से दर्जा हरारत में 1 से 2 डिग्री इजाफा मुतवक्के, ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। कोई बेवकूफ़ी ना करना, हम हर माहस पर तैयार हैं। किसी भी जारियत का जवाब भरपूर होगा। भारत होश के नाखून ले पानी बंद करने की बात पागलपन है। तर्जुमान पाक फौज का सख्त इंतबा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि हिंदुस्तान बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का जिम्मेदार गुलगोशम यादव सबूत है। हकाइक तस्लीम करे। कश्मीर का तनाज़ा हल किए बगैर अमन मुमकिन नहीं। खित्ते को जंग की तरफ ना धकेला जाए। खुजदार हमले का हुक्म फितना अल हिंदुस्तान को इंडिया ने दिया। जानबूझकर मासूम और निहत्ते पाकिस्तानियों को निशाना बनाया। भारतीय मीडिया खवातीन और बच्चों की मौत पर शादियाने बचाता है। सानिया जाफर एक्सप्रेस में 30 से ज़ायद शहरियों को कत्ल किया गया। हमने 2016 की दहशतगर्दी के सबूत भी UNO को दिए। भारतीय दरिंदगी की 20 साल तफसीलात दुनिया के सामने पेश। सेक्रेटरी दाखिला ने कहा बलूचिस्तान हमला रॉ मुलव्वस। फितना अल हिंदुस्तान ने अब सॉफ्ट टारगेट पर हमले शुरू कर दिए। रियासत के पास उन्हें ख़त्म करने की अहलियत है। करोड़ों की आबादी का पानी रोकना ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। भारतीय क़यादत के बयानात कशीदगी को हवा देने का सबब बन रहे हैं। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख कहते हैं भारतीय क़यादत के बयानात हिंदुत्वा की दहशतगर्दाना सोच की अक्कास करते हैं। बलूचिस्तान में भारत का किरदार किसी से ढका छुपा नहीं। मासूमों के कातिल और उनके सरपरस्त इंसानियत की बदतरीन मिसाल है। फौजदार के जख्म गहरे। दहशतगर्द हमले में मजीद 2 मासूम तलबा दम तोड़ गए। शोहदा की तादाद 6 हो गई। मलाइका और हैदर शदीद जख्मी होने के बाद अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। बलूचिस्तान के तालीमी इदारों में शहीद बच्चों के लिए दुआएं। शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया। शमाएं भी रोशन की गईं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि जिल्लत आमिर शिकस्त और हजीमत के बाद भारत बुज़दिलाना कार्रवाइयों पर उतर आया। मासूम बच्चों के खून का हिसाब फितना अल हिंदुस्तान और उनके आकाओं से लिया जाएगा। अफवाज पाकिस्तान की बेहतरीन हिकमत अमली और दलेरी भारत को बदतरीन शिकस्त फाश। दुश्मन हमेशा याद रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मोदी हुकूमत को पैगाम। कहा 10 मई कौम की फतह का दिन। अवाम का जोश और जज्बा दीदनी। भारत के खिलाफ फतह पूरी कौम के इत्तेफाक और इत्तेहाद की बदौलत मुमकिन हुई। कामरी रोड इंटरचेंज की इफ्तिताई तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म से बिलावल भुट्टो और ज़रदारी की मुलाकात। पाक भारत कशीदगी, सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने वज़ारत ख़ारजा में दी गई ब्रीफिंग की तफसीलात बताई। भारतीय वज़ीर आज़म के बेबुनियाद इल्ज़ामात इश्तियाल अंगेज़ बैनुल अक़वामी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी करार। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने खुजदार हमले की शदीद मज़म्मत कर दी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि मोदी सरकार के बयानात इलाक़ाई कशीदगी बढ़ाने की कोशिश है। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी कोशिशों में फ़ाल शराकतदार है। इश्तियाल अंगेज़ बयानात से ख़ित्ते में अमन को ख़तरा लाहक होता है। उधर सलामती कौंसिल ने खुजदार हमले को बुज़दिलाना और ज़ालिमाना करार दिया।
پانی زندگی ہے، بھارت اسے جنگ کا ہتھیار نہ بنائے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی نمائندہ سائمہ سلیم کا ڈو ٹوک موقف۔ پاکستانی مندوب کا سلامتی کونسل میں خطاب کے دوران کہنا تھا کہ بھارت پہلگام واقعے کی آزاد تحقیقات سے کیوں بھاگ رہا ہے۔ شہریوں کے تحفظ پر بحث کے دوران انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ بھارت کو کشمیریوں کے حق خود ارادیت اور پاکستان کے امن کے عزم میں رکاوٹ نہ بننا دیا جائے۔ کانگریس رہنما کی نکتہ چینی، مودی کی خارجی پالیسی میں بھارتی عزت کی قربانی۔ مودی جی کیمروں کے سامنے مایہ ناز شیر، ٹرمپ کے سامنے نرم دل، کھوکھلی تقریریں کرنا بند کریں اور میرے سوالوں کے جواب دیں۔ راہل گاندھی نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پر بھارتی وزیر اعظم سے سوال کیا کہ آپ نے امریکی صدر کے آگے جھک کر بھارتی مفادات کی قربانی کیوں دی؟ صرف کیمروں کے سامنے ہی کیوں آپ کا خون کھولتا ہے؟ آپ نے بھارت کی عزت پر سمجھوتا کیا؟ بلوچستان میں دہشت گردوں کو فنڈنگ بھارت کر رہا ہے۔ بلوچستان میں تو بلوچ قوم کے علاوہ دیگر قومیں بھی آباد ہیں۔ دہشت گرد بلوچستان میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ رکن قومی اسمبلی نواب زادہ جمال رئیسی جی ٹی وی نیوز کے پروگرام 7 سے 8 میں گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ دہشت گرد معصوم بچوں پر حملہ کر رہے ہیں۔ کچھ سیاسی عناصر نہیں چاہتے کہ یہ مسائل حل ہوں۔ روس جارحیت کے سائے میں جرمن فوج کی تاریخی پیش قدمی۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد پہلی بار مستقل طور پر جرمنی سے باہر تعینات چانسلر فریڈرک میرز نے جرمن بریگیڈ کا افتتاح کیا۔ کہتے ہیں بیلچک اتحادیوں کی سلامتی جرمنی کی اپنی سلامتی ہے۔ بریگیڈ کو 2027 تک 5000 اہلکاروں کے ساتھ فعال کر دیا جائے گا۔ جرمنی میں پرتشدد واقعات میں خطرناک اضافہ۔ ہامبرگ میں چاقو سے حملہ، 12 افراد زخمی، 6 کی حالت تشویشناک۔ 39 سالہ مشتبہ خاتون کو گرفتار کر لیا۔ ہامبرگ پولیس کے مطابق مشتبہ خاتون اکیلی یہ سنگین واردات کی۔ ملزمہ نے تفتیش شروع کر دی۔ اتوار کو بھی بلیٹر شہر میں چاقو کے وار سے 4 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ لاہور قلندرز نے پی ایس ایل 10 کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ لاہور قلندرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 95 رنز سے شکست دے دی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ 202 رنز کے تعاقب میں 107 رنز پر ڈھیر۔ فائنل میں لاہور قلندرز کی ٹیم کوئٹہ گلیڈیٹر کا سامنا کرے گی۔ پی ایس ایل 10 کا فائنل اتوار کو کھیلا جائے گا۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان، پاک فوج اور سول آرم فورسز کی تعیناتی کی منظوری۔ وفاقی کابینہ کے فیصلے کے تحت وزارت داخلہ نے احکامات جاری کر دیے۔ بنگلہ دیشی ٹیم 25 مئی کو پاکستان کے دورے پر پہنچے گی۔ پاک فوج اور سول آرم فورسز کی تعیناتی سیکورٹی اور پروٹیکشن ڈیوٹی کے لیے ہوگی۔ مویشی منڈی میں تیزی، ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں گہما گہمی۔ خوبصورت نقش و نگار والے اونٹ، تھاپڑی، سندھی اور کموری نسل کے بکروں کی ڈیمانڈ۔ جانوروں کی خریداری کے لیے جوڑ توڑ جاری۔ بیپاریوں کا جانوروں کی قیمتوں کو کم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ قربان ہو جا بھائی، خدا کی راہ میں قربان ہونے کے لیے تیار ہو جا بھائی۔ صاحب وفاداری ہو تو ایسے مالک کے کہنے پر جانور اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے زمین پر بیٹھ گیا۔ کراچی کی مویشی منڈی میں لایا گیا یہ جانور سب کی توجہ کا مرکز بن گیا۔